प्लान सी बना है, आसिफ जरदारी इसके पीछे है, करप्शन का पैसा इसके पास बेतहाशा है। सिंध हुकूमत से ये बकायदा सिंध हुकूमत से जो पैसा लूटता है वो या इलेक्शन के ऊपर लगा देता है या सेनेट के इलेक्शन में एमपीज को खरीदने पे लगा देता है। जो भी इलेक्शन आजाद कश्मीर का गिलगित बल्तिस्तान बेतहाशा पैसा फेंकता है क्योंकि चोरी का पैसा है। ये पैसा इसने लगाया है, एक दहशतगर्द तंजीम को इसने पैसा दिया है। सहूलतकार इसमें ताकतवर एजेंसी के लोग हैं जो ये मिलके तीन तरफ ये फैसला हुआ है और इन्होंने अगली वारदात करनी है। मैं आज अपनी कौम को बता रहा हूं और मैं इसलिए बता रहा हूं कि मैं जो नाम मैंने दिए हैं वही नाम वो भी आएंगे और आसिफ जरदारी के अलावा। तो मैं इसलिए ये कर रहा हूं कि जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। मैंने तो निकलना है, जैसे मैं ठीक होऊंगा मैंने तो अब इलेक्शन कैंपेन पे निकल जाऊंगा, नहीं तो वैसे कैंपेन पे निकलूंगा। लेकिन मैं तो बंद में नहीं होऊंगा, लेकिन मुझे कुछ हुआ तो सारी कौम को पता होना चाहिए कि कौन लोग थे जिन्होंने ये करवाया, ताकि मेरी कौम इनको माफ ना करे, ये एंजॉय ना कर सके उसके बाद जिंदगी। तो मैं इसलिए इनके नाम लिखे। लेकिन मैं और अब आखिर में जो चीज कहना चाहता हूं, ये देखिए इस वक्त जो सबसे ये जो फैशिज्म, जमहूरियत की तबाही, पार्लियामेंट की तबाही, इदारों की तबाही, सिर्फ एक मकसद के लिए कि इनकी चोरी छुप जाए, इन चोरों की, और किसी तरह इमरान खान और तहरीक इंसाफ को हराया जाए या इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए। तो ये सब कुछ इस मुल्क को तबाही की तरफ धकेल रहे हैं एक ही वजह से। खौफ ये है कि कहीं पता ना चल जाए कि जो असल साजिश की ये जिन लोगों ने ये जो सब कुछ किया है वो उसको बचाने के लिए अब ये सारी एक गलती करके बजाय वो गलती ठीक करें, मजीद और गलतियां होती जा रही हैं। मैं जो आखिर में अपनी अदलिया से और अपनी अवाम से दो चीजें कहना चाहता हूं। अपनी अदलिया से, सारी कौम आपकी तरफ देख रही है। ये पाकिस्तान के डिफाइनिंग मोमेंट्स हैं। ये वो एक कौम की तारीख में फैसला कुन वक्त आ जाता है जब हर कोई बेनकाब हो जाता है। ये 8-9 महीने के अंदर बहुत लोग बेनकाब हुए। वो लोग जो सहाफत में थे, जो इदारों में बैठे हुए थे, सियासतदान, सब बेनकाब हो गए। सबसे पहले तो ये शुक्र है कौम को पता चल गया कि इसहाक डार और शहबाज शरीफ, वो पंजाब स्पीड असल में क्या थी वो इश्तिहारों में थी, और इसहाक डार कितना बड़ा जीनियस वो सबको पता चल गया। लेकिन इस वक्त ये अदलिया का बहुत बड़ा इम्तिहान है। हम सब आपकी तरफ देख रहे हैं। ये टाइम है आपको इस मुल्क की जमहूरियत और हमारे फंडामेंटल राइट्स को बचाना। जिस तरह की केयरटेकर गवर्नमेंट बनाई गई है ये तौहीन है इस कौम की, ये हमारी आइन की तौहीन है। यानी ऐसे लोगों को बिठा दिए लाके, ये कैसे न्यूट्रल हो गए जो आपके बदतरीन दुश्मनों को ऊपर लाके बिठा दिया, और फिर इलेक्शन नहीं हो रहा है। आइन बड़ा क्लियर है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं, इसमें कोई गुंजाइश नहीं, और जो नहीं करवाता आर्टिकल 6, ये सीधा सीधा है। तो इस स्टेज के ऊपर ये गवर्नमेंट पूरी तरह कोशिश कर रही है कि इलेक्शन ना हो। इनको कोई फिक्र नहीं है जमहूरियत और आइन की, इनको सिर्फ पड़ी हुई है कि इनकी किसी तरह डरे हुए इलेक्शन से, अवाम से डरे हुए हैं, और उनसे बचने के लिए इनको कोई फिक्र नहीं है कि अवाम कि मैंडेट क्या होता है, इनको कोई फिक्र नहीं है कि आइन क्या होता है, रूल ऑफ लॉ क्या होता है, इनको कोई फिक्र नहीं है। पैसा बचा रहे हैं इन्होंने, और इन्होंने, मैं आज आपको कह रहा हूं, जैसे ही मुश्किल वक्त आ गया बाहर भाग जाएंगे मुल्क से, क्योंकि इनके स्टेक्स पाकिस्तान में नहीं है। तो जिनके स्टेक्स पाकिस्तान में है, मैं अपनी अदलिया से कहना चाहता हूं कि हम आपकी तरफ देख रहे हैं। दोनों मुल्क के आइन को भी प्रोटेक्ट करें, हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करें। अगर आप इस वक्त नहीं करेंगे तो ये डिसेंड हो रहा है, तकरीबन बनाना रिपब्लिक की तरफ चला गया। जो जिस तरह की 7 महीने में मैंने पाकिस्तान में हरकतें देखी, बनाना रिपब्लिक की तरफ तकरीबन पहुंच गया। और दूसरा, मैं अपनी अवाम को कहना चाहता हूं कि देखिए, आपके लिए ये अब एक फाइनल आजादी की जंग है, हकीकी आजादी की। इस वक्त खौफ फैलाया जा रहा है
کہ جی فلانے کو پکڑ لیں گے، یہ پکڑ لیں گے، جو بھی کر دیں گے. دیکھیں یہ جو خوف کی غلامی ہے یہ بدترین غلامی ہے. سارے دنیا کے فرعون جو آئے ہیں وہ خوف کی وجہ سے لوگوں کو غلام بناتے تھے، اور جب بھی خوف کا بت ٹوٹتا تھا لوگ آزاد ہو جاتے تھے. لیکن لوگوں کو جدوجہد کرنی پڑتی ہے. گھر بیٹھے بیٹھے آزادی نہیں ملتی. آپ کو سب کو تیار ہونا پڑے گا جدوجہد کرنے کا. میں آپ کو اپنی طرف سے بتا دوں کہ جب تک میں زندہ ہوں میں اس سسٹم کا، کرپٹ سسٹم کا، ان چوروں کا، جو بھی مجھے غلام بنانے کی کوشش کرے گا میں اپنی ملک کی اور اپنی آزادی کے لیے لڑوں گا. آخری سانس اور آخری گیند تک لڑوں گا. لیکن میں اپنی قوم کو آج کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں تاریخ کے اندر یہ کبھی کبھی ایسے وقت آتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو آزاد کر لیں. آپ اگر اس کو چپ کر کے بیٹھ گئے اور جس طرح کا یہ ظلم کا نظام بنتا جا رہا ہے اور مزید ظلم بڑھتے جائیں گے، جس طرح ٹائم گزرے گا انہوں نے اور زیادہ ظلم کے ذریعے آپ کو غلام بنانا ہے. جس طرح آپ اپنی آزادی کے لیے اور اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوتے جائیں گے اللہ کی مدد آپ کے اوپر آئے گی. جہاد ہے ہی انصاف کے لیے جدوجہد کرنا، اس کو جہاد کہتے ہیں، اور یہ اللہ نے ہمارے پہ سب پہ فرض کیا ہے. تو میں یہاں آپ سب کو آج اپیل کر رہا ہوں آپ کے لیے کہ آپ نے آنے والے دنوں میں جس طرح کہ یہ ہمیں کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کی آواز بند کرنے کی، ہمیں غلام بنانے کی، آپ نے جدوجہد کے لیے تیار رہنا ہے. میں انشاءاللہ پھر سے آپ کو بتا دوں کہ میں اس کے لیے پوری طرح تیار ہوں. میں آخری دم تک کھڑا ہوں گا، اور آپ نے اس ملک کے مستقبل کو بچانے کے لیے آپ نے کھڑے ہونا ہے. معیشت کا آپ نے دیکھ لیا حالات، آپ نے دیکھ لیے کہ یہ جس طرح کی مہنگائی 50 سال میں ایسی مہنگائی نہیں آئی جو اب آئی ہے، اور مزید ابھی اور آگے آئے گی. اور یہ صرف یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر آپ کو ڈرا دھمکا دیں گے اور میڈیا کے پیسے دے کے چند لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کے تو اس طرح بھیڑ بکریوں کی طرح آپ کو دبا دیں گے، یہ اس کے پر امید لگا کے بیٹھے ہیں. انسان کے حقوق ہوتے ہیں، جانوروں کے حقوق نہیں ہوتے. انسان اگر اپنے حقوق کے لیے نہیں کھڑا ہوتا تو وہ جنگل کا قانون بن جاتا ہے اور وہ جانوروں کا نظام آ جاتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ میں آپ تیار رہیں. آنے والے دنوں میں اگر انہوں نے ہمارے پہ ظلم کیا ہم سب کھڑے ہوں گے. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا. چند ہفتے، زیادہ سے زیادہ 2 ہفتے انشاءاللہ میں کھڑا ہو جاؤں گا، اور میں انشاءاللہ پھر نکلوں گا. جے آئی ٹی ہے، جے آئی ٹی کو بند کر دیا. اب پروونشل جے آئی ٹی نے فائنڈنگز کی ہوئی تھی کہ ایک نہیں تھا، 3 شوٹر تھے. 2 جو ڈی پی او گجرات تھا اور جو سی ٹی ڈی کا ایس ایس پی تھا، ان دونوں نے پروونس کی جے آئی ٹی کی پروونس کی پولیس نے منع کر دیا کہ جی ہم اپنے فون بھی نہیں دکھاتے جن سے انہوں نے تصویریں لی تھی، اس کا ویڈیو بنائی تھی جو شوٹر تھا ندیم. اور جب انہوں نے یہ ثابت کر دیا 3 شوٹر ہیں تو وہ ساری جو پورا بنایا ہوا تھا طاقتور لوگوں نے بیانیہ وہ ختم ہو گیا. تو یہ ضروری تھا کہ طاقتور لوگ سب سے پہلے جو اس حکومت کے پیچھے ہیں کہ جے آئی ٹی کو ختم